आदाब दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। सच वाला जी की लाइव स्ट्रीम में और दरसे कुरान सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आदाब सच वाला जी, प्रणाम। जी आदाब मेरे भाई, कैसे हैं आप? जी सर, एकदम बढ़िया हूँ। जी सूर्य आज हम निसा की सूरह निसा की आयत 75 नंबर, देख लिए थे। कल हाँ 75 तक हम पढ़ चुके थे। आज हम मुताला करेंगे 76 का। इसमें लिखा है, अल्लज़ीना आमनू युक़ातिलून फ़ी सबीलिल्लाह वल्लज़ीना कफ़रू युक़ातिलून फ़ी सबीलित ताग़ूत फ़क़ातिलू औलिया अश-शैतान इन्न कैद अश-शैतान कान ज़ईफ़ा। देखें क्या कहा गया इसमें। जिन लोगों ने ईमान का रास्ता इख्तियार किया, यानी जो जो ईमान वाले हैं, वो क्या करते हैं? वो अल्लाह की राह में लड़ते हैं। और जो कुफ्र करते हैं, जो काफिर हैं, वो किसके रास्ते में लड़ते हैं? तागूत के रास्ते में लड़ते हैं। आप समझे ना बात को? तो इसलिए अहले ईमान को ये हुक्म दिया जा रहा है, फ़क़ातिलू औलिया अश-शैतान, कि बस लड़ो तुम, बस तुम जंग करो शैतान के दोस्तों के साथ। इन्न कैद अश-शैतान कान ज़ईफ़ा, बेशक शैतान का जो मक्र है, शैतान की जो चाल है, वो तो बहुत ही कमजोर है। लेकिन क्या कहा गया इसमें? इसमें मौदूदी साहब इस हवाले से लिख रहे हैं कि ये अल्लाह का दो टोक फैसला है कि अल्लाह की राह में इस गर्ज के लिए लड़ना कि ज़मीन पर अल्लाह का दीन कायम हो जाए, ये अहले ईमान का काम है। और जो वाकई मोमिन है वो इस काम से कभी भी बाज ना रहेगा, कभी भी पीछे नहीं रहेगा। और जो तागूत की राह में इस गर्ज के लिए लड़ते हैं कि जो खुदा की ज़मीन पर खुदा के बागियों का राज हो, ये काफिरों का काम है और कोई ईमान रखने वाला आदमी ये काम नहीं कर सकता। अच्छा, अब आप देखिए कि इस्लाम के मुताबिक, कुरान के मुताबिक, जो कहीं जो कोई भी जहां कहीं भी जब कभी भी अल्लाह के कानून के सिवा कोई दूसरा कानून चलेगा, उस कानून को या फिर जो है उस तरह के वर्ल्ड ऑर्डर को कुरान क्या कहता है, क्या क्या टाइटल दे रहा है? तागूत। आप समझ रहे? मेरी आवाज आ रही है आपको? जी सर, बिल्कुल। देखिए, पूरी दुनिया में कुरान के मुताबिक क्या काम चल रहा है, क्या क्या जो है रिवाज चल रहा है, ये तागूत का रिवाज है। क्योंकि ये अल्लाह को नहीं मानता, अल्लाह की किताब को नहीं मानता, अल्लाह के रसूल को नहीं मानता, अल्लाह के जो है के बताए गए अकीदों और उसकी आखिरत को नहीं मानता। तो ये निज़ाम, ये फिक्र कुरान के मुताबिक क्या कहलाएगी? तागूत की फिक्र है। और जो कोई मान लो जो है सेकुलरिज्म है, या फिर और जितने भी इज़म्स हैं जो दुनिया में चाहते हैं कि जो है इस तरह का निज़ाम हो जिसमें मजहब का या फिर जो है कोई दीन का कोई अमल दखल न हो, तो ऐसे निज़ाम को कुरान क्या कह रहा है? क्या कह रहा है? तागूत कह रहा है। और यहां पर दो टोक अंदाज में बात की जा रही है। अल्लाह का निज़ाम नाफिज करने के लिए, अल्लाह का सिस्टम, अल्लाह का वर्ल्ड ऑर्डर, अल्लाह का वर्ल्ड ऑर्डर नाफिज करने के लिए दुनिया में जो लोग काम करते हैं वो क्या कहलाते हैं? मुजाहिद, जिहाद करने वाले, जिहादी। ठीक है? और एक मोमिन ये जिहादी होता है। मोमिन जो है इस जिहाद का जो है उस पर यह जिहाद लाजिम है। अगर वो मोमिन है तो उस पर यह लाजिम है, उस पर यह जरूरी है कि इस जमीन पर अल्लाह का जो है कानून नाफिज करे, अल्लाह का कानून लागू करे। और इस तरह के कानून, अल्लाह के कानून को लागू करने के मामले में जो कोशिश, जो जिद्दोजहद, जो कुछ भी किया जाएगा माल के जरिए से या जान देकर, तो ये सब कुछ जिहाद कहलाएगा। इसी को जिहाद कहते हैं। चलो जी, ये जी यहूदी, इजराइली या ऐसे बहुत से, ये बिल गेट्स के ऊपर, ये अक्सर मुसलमान उलेमा और ये जो पढ़े लिखे स्कॉलर्स है, ये इल्यूमिनाटी और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, ये लोग एक नई वर्ल्ड ऑर्डर बनाना चाहते हैं, इतना बुरा समझते और बुरा बताते उनको
दज्जाल आप तो कहते हैं कुरान में इसको, लिखे दज्जाल लिख कहते रहे, हैं। इसकी तशरीह करते, इसको एग्जैक्टली समझा रहे, एग्जैक्टली जी, और उन्हों दज्जाल और आप अल्लाह वाले। दज्जाल है, दज्जाल है वो। यानी वो उन लोगों को दज्जाल का या तागूत का टाइटल दिया जा रहा है। दज्जाल का लफ्ज कुरान में तो नहीं है, लेकिन कुरान में तागूत का लफ्ज है। दरअसल ये तागूत की ताकत या दज्जाली ताकत वही है जो अल्लाह के सिवा, उसके रसूल के सिवा, उसकी किताब के जो है जो कवानीन के सिवा और उसके पेश किए गए अकायद के सिवा जो कोई भी दुनिया में कर रहा है, वो गोया के तागूत है, वो गोया के जो है दज्जाल है। अकॉर्डिंग टू कुरान, कुरानिक टेक्स्ट की बात कर रहा हूं मैं। कुरान के टेक्स्ट में ये बात बिल्कुल क्लियर। अब देखें कि अल्फाज क्या, किस अंदाज में पेश की बात आई है। अल्लज़ीना आमनू युकातिलून फी सबीलिल्लाह, जो लोग ईमान वाले हैं, जो मोमिन हैं, ये जो मुसलमान हैं, वो क्या करते हैं? अल्लाह के रास्ते में क़िताल करते हैं, अल्लाह के रास्ते में जंग करते हैं, लड़ाई करते हैं। एक मोमिन का काम ही यह है कि वह अल्लाह के रास्ते में क़िताल करे। अगर वो ये नहीं करता तो गोया कि वो मोमिन नहीं है, मोमिन नहीं है वो। मोमिन के लिए ये लाजिम है, मोमिन के लिए ये जरूरी है कि वो अल्लाह के रास्ते में क़िताल करे, लड़ाई करे, जंग करे, जिहाद करे, जो मर्जी करे, उसको करना जरूरी है। अच्छा, अब वो लोग जो ये इस्लाम की जो है के अलावा जो कोई भी, मिसाल के तौर पर एक आदमी है जो सेकुलरिज्म नाफिज करने के लिए, सेकुलरिज्म लागू करने के लिए कोशिश कर रहा है, आप समझे ना। तो सेकुलरिज्म कुरान के मुताबिक क्या है? तागूत है, क्योंकि सेकुलरिज्म अल्लाह को नहीं मानता, हाँ, और अल्लाह के कानून को नहीं मानता, अल्लाह की किताब को, अल्लाह के रसूल को, अल्लाह के पेश किए गए अकीदों को नहीं मानता ना। तो क्या हो गया? कुरान की नजर में वो तागूत हो गया। और बिज़ाहिर बात है, सेकुलरिज्म तागूत है, तो इस तागूत की जो है के खातिर, ये तागूत को लागू करने के खातिर जो कोशिश करेगा वो क्या कहलाएगा? काफिर कहलाएगा। वल्लज़ीना कफरू युकातिलून फी सबील तागूत। उसके बाद फिर ईमान वालों को यह हुक्म दिया जा रहा है कि फ़क़ातिलू औलिया अश-शैतान, गोया के सेकुलरिज्म या इस जैसे इज्म को लागू करने के लिए दुनिया में जो कोशिश की जा रही है वो क्या है? शैतान के दोस्त हैं। तो ये ईमान वालों डेमोक्रेटिक को ये सेटअप भी, ये एग्जैक्ट डेमोक्रेटिक पार्लियामेंट्री निजाम भी तागूत है। तागूत है। डेमोक्रेटिक पार्लिमानी निजाम भी तागूत है, सेकुलरिज्म भी तागूत है। जो कोई भी, हर वो इज्म, हर वो सोच, हाँ, जो इस्लाम के या इस्लाम के अकीदों के खिलाफ है या इस्लाम के अकीदों के अलावा है, वो क्या है? एग्जैक्टली वो तागूत है। और इसको नाफिज करने के लिए जो लोग कोशिश कर रहे हैं, कुरान की नजर में क्या है? औलिया शैतान है, शैतान के दोस्त हैं। तो अब मोमिनों को क्या हुक्म दिया जा रहा है? फ़क़ातिलू औलिया शैतान। तो तुम इन जो है शैतान के दोस्तों से तुम जो है तुम जंग करो। देखें जरा, आप ये समझ क्या रहे कह बात? रहे हैं कि भाई ये अल्लाह के दीन को कायम करने में सरगर्म रहते हैं और वो कभी इस काम से बाज आने वाले नहीं। नहीं है, नहीं है, कभी भी नहीं है। अच्छा, अब आप देखिए इसमें दूसरे फुटनोट नंबर 2 में क्या कहा जा रहा है? यानी बज़ाहिर शैतान और उसके साथी बड़ी तैयारियों से उठते हैं और बड़ी जबरदस्त चालें चलते हैं, लेकिन अहले ईमान को ना उनकी तैयारियों से खौफजदा होना चाहिए और ना उनकी चालों से। आखिरकार उनका अंजाम नाकामी है। आप समझ रहे बात को? आखिरकार उनका अंजाम क्या क्या है? है सच वाला नाकाम जी? होना। क्या क्या है इसमें? कोई स्पिरिचुअल बात है, कोई आध्यात्मिक बात, कोई खुदा वाली बात है इसमें? मारो अरे काटो भाई के खुदा सिवा वाली, क्या है इसमें? अरे भाई खुदा वाली बात होगी भी कैसे? बताओ, खुदा से क्या लेना देना है भाई इसका? भाई अरबों ने जिसे खुदा बनाया है वो खुदा ही ऐसा है ना। जब खुदा ही ऐसा हो तो खुदा वाली बात का आपकी जो है जो सोच कि रूहानियत होनी चाहिए, कोई स्पिरिचुअलिटी होनी चाहिए, कहां से मिलेगी इसमें और क्यों मिलेगी? बताइए भाई। कुरान में कोई स्पिरिचुअलिटी आखिर आखिर क्यों ढूंढे कोई भी? कुरान के अंदर स्पिरिचुअलिटी को ढूंढने का मतलब क्या है भाई? क्यों ढूंढ रहे हैं? इसका मतलब हम गलती पर हैं। जो लोग कुरान में स्पिरिचुअलिटी को ढूंढते हैं वो सरासर गलती पर हैं भाई। कुरान का स्पिरिचुअलिटी से कोई लेना देना नहीं है। कुरान का ताल्लुक है सियासत से, पॉलिटिक्स से, वर्ल्ड ऑर्डर से, पूरी दुनिया पर छा जाने से।
اپنی بات کو جو مانے نہ مانے ان پر تھوپنے سے اس کا تعلق ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ یہ ساری باتیں سورہ نساء میں ہو رہی ہیں. اب آپ سوچئے سورہ نساء، سورہ نساء بھئی عورت کے بارے میں. ان تمام باتوں کا سورہ نساء سے کیا لینا دینا، ذرا بتاؤ کیا لینا دینا؟ دیکھیں کتنی بے تکی باتیں، کتنی بھونڈی باتیں. اب آپ دیکھیں کہ اس سورت کو جس میں یہ ساری باتیں آ رہی ہیں، ہم پڑھ رہے ہیں روزانہ، اس کا نام سورہ نساء رکھا گیا. اب آپ سوچیں کوئی تک ہے، کوئی تک ہے، کوئی معقولیت ہے؟ معقولیت ہے کیا؟ بتاؤ. ان باتوں بیکار کا کی سورہ فضول نساء کی بات. دیکھیں. ہاں جی، ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں حضرت؟ جی یہ لگا دیتا ہوں میں. جو لوگ ایمان لائے وہ اللہ کی راہ میں یدھ کرتے ہیں، اور جو کافر ہے وہ اپدرو کے لیے یدھ کرتے ہیں. تو شیطان کے ساتھیوں سے یدھ کرو، نسندے شیطان کی چال نربل ہوتی ہے. شیطان کی چال نربل ہوتی ہے. کیا بات ہے، کیا جو بات ہے. مسلمان نہیں ہے وہ سب شیطان کے ساتھی ہے. ہاں شیطان ہے بھائی. جو کوئی، دیکھیں یہ بات یاد رکھیں، جو کوئی ایسے نظام حکومت کے لیے کوشش کر رہا ہے جس میں اللہ کا، اللہ کے رسول کا، اللہ کی کتاب کا، اللہ کے دیے گئے عقیدوں کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ گویا کہ طاغوت ہے. طاغوت ہے. اور ایسی کوشش کرنے والا دجال کہلائے گا. اور مومن کو یہ حکم دے رہا ہے قرآن کلیئرٹی کے ساتھ. جو لوگ یہاں پر آ کر مطلب یہ اس طرح کی بونگیاں مارتے ہیں اور دوغلے پن کا مظاہرہ کرتے ہیں، نہیں بھائی ہمیں قرآن میں ایسا، ارے بھائی ایسا ویسا کچھ بھی نہیں. دیکھیں میں بار بار یہ کہتا رہا ہوں کہ قرآن اپنے اس میسج کو لے کر، اپنے کور میسج کو لے کر بالکل کلیئر ہے، بالکل کلیئر ہے. اس میں کوئی جو ہے وہاں پر دوغلی باتیں نہیں کرتا، ایک دم دو ٹوک انداز میں بات کرتا ہے، کلیئر کرتا. اچھا آیت نمبر 77. الم تر الى الذين قيل لهم كفوا ايديكم الم تر الى الذين قيل لهم كفوا ايديكم واقيموا الصلاه واتوا الزكاه فلما كتب عليهم القتال اذا فريق منهم يخشون الناس كخشيه الله او اشد خشيه وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. اب آپ دیکھیے کیا اس میں کیا کہا گیا. کیا تم لوگوں نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جن سے کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھ روکو، اپنے ہاتھ روکے رکھو اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو. اب جو انہیں لڑائی کا حکم دیا گیا تو ان میں سے ایک فریق کا حال یہ ہے کہ لوگوں سے ایسے ڈر رہا ہے جیسے خدا سے، جیسے اللہ سے ڈرنا چاہیے یا کچھ اس سے بھی بڑھ کر. کہتے ہیں خدایا یہ ہم پر لڑائی کا حکم کیوں لکھ دیا، کیوں نہ ہمیں ابھی کچھ اور مہلت دی. ان سے کہو کہ دنیا کا سرمایہ زندگی تھوڑا ہے اور آخرت ایک خدا ترس انسان کے لیے زیادہ بہتر ہے، اور تم پر ظلم ایک شمع برابر بھی نہ کیا جائے گا، یعنی ایک دھاگے کے برابر بھی تم پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. اب اس پہ مودودی صاحب اپنے فٹ نوٹ میں لکھتے ہیں اس آیت کے 3 مفہوم ہیں اور تینوں اپنی اپنی جگہ صحیح ہیں. ایک مفہوم یہ ہے کہ پہلے یہ لوگ خود جنگ کے لیے بےتاب تھے، بار بار کہتے تھے کہ صاحب ہم پر ظلم کیا جا رہا ہے، ہمیں ستایا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے، گالیاں دی جاتی ہیں، آخر ہم کب تک صبر کریں، ہمیں مقابلے کی اجازت دی جائے. اس وقت ان سے کہا جاتا تھا کہ صبر کرو اور نماز ادا کرتے رہو، نماز و زکوٰۃ سے ابھی اپنے نفس کی اصلاح کرتے رہو. تو یہ صبر و برداشت کا حکم ان پر شاق گزرتا تھا. مگر اب جو لڑائی کا حکم دے دیا گیا تو انہیں تقاضا کرنے والوں میں سے ایک گروہ دشمنوں کا ہجوم اور جنگ کے خطرات دیکھ دیکھ کر سہما جا رہا ہے. دوسرا مفہوم یہ بھی ہے کہ جب تک
मुतालबा नमाज और ज़कात और ऐसे ही बेखतर कामों का था और जाने लड़ाने का कोई सवाल दरमियान में ना आया था, तो ये लोग पक्के दीनदार थे। मगर अब जो हक की खातिर जान जोखों का काम शुरू हुआ तो इन पर लर्जा तारी होने लगा। तीसरा मफहूम यह है कि पहले तो लूट खसोट और नफसानी लड़ाइयों के लिए उनकी तलवार हर वक्त नियाम से निकली पड़ती थी और रात दिन मशगला ही जंगो पैकार का था। उस वक्त उन्हें खूनरेजी से हाथ रोकने और नमाज और ज़कात से नफ्स की इस्लाह दिया गया, तो वो लोग जो नफ्स की खातिर लड़ने में शेर दिल थे, खुदा की खातिर लड़ने में बुज़दिल बने जाते हैं। वो दस्ते शमशीर जन जो नफ्स और शैतान की राह में बड़ी तेजी दिखाता था, अब खुदा की राह में शल हुआ जाता है। ये तीनों मफहूम मुख्तलिफ किस्म के लोगों पर चिस्पा होते हैं और आयत के अल्फाज ऐसे जामे हैं कि तीनों पर यकसां दलालत करते हैं। क्या बात है यार मौदूदी साहब, क्या बात है। क्या क्या क्या, अरे बाप रे बाप, इतना वाज़े तौर पे लिख दिए उन्होंने कि नमाज, रोजा, ज़कात ये जिसमें जोखिम नहीं है, ऐसे कामों में तो आप अच्छे मुसलमान हो, लेकिन हाँ, अल्लाह की राह में लड़ने के लिए आप पीछे हटते हो, तो तुमको अल्लाह की राह में लड़ने के लिए आगे बढ़ना चाहिए। अब ये जो तुम जो है कुछ ना कुछ बहाने तराश रहे हो, अब तुम जो है यानी हीलेबाजियां कर रहे हो कि नहीं भाई अब हम जिहाद नहीं करेंगे, ये ज़माना जिहाद का नहीं है, अब हमारे हालात जो है इस काबिल नहीं है। तो ऐसे लोगों को कुरान दो टोक अंदाज में कह रहा है कि ये मुनाफिकत है। और आप यानी इस तरह की बातें, ऐसी आयतें मौजूदा हिंदुस्तान के उन मुसलमानों पर, उन मोमिनों पर जो है फिट बैठती हैं, जो एक तरफ तो ये दावा करते हैं कि हम अल्लाह और रसूल पर ईमान लाते हैं, हम कुरान पर जो है गैर मुतजलजल यकीन रखते हैं, और दूसरी तरफ उनको इस बात का पता ही नहीं है या इन बातों का पता नहीं है कि कुरान क्या हुक्म दे रहा है उन्हें। जिहाद और क़िताल के बगैर एक मोमिन की जिंदगी मोमिनाना जिंदगी हो ही नहीं सकती। जो लोग ये कहते हैं कि जिहाद नहीं करना है, वो गोया के कुरान की नजर में मोमिन नहीं है। अहमद जिहाद वाला और जी, क़िताल का हुक्म, जी हाँ ये देखिए, ये बार बार कहते थे कि साहब हम पर जुल्म किया जा रहा है, हमें सताया जा रहा है, हमारे मारा जा रहा है, गालियां दी जाती है। ये तो आज 2023 में भी यही कह रहे हैं मुसलमान। जी जी एग्जैक्टली यानी इस्लामोफोबिया क्या है? ये तीनों जुमले में वही आ गया, इस्लामोफोबिया। जी हाँ आ गया ना। अब अगर यह देखें कुरान मोमिनों को क्या हुक्म दे रहा है, मोमिनों को ये साफ साफ हुक्म दे रहा है कि जो लोग ऐसे हालात में अपने आप को पीछे की तरफ लेके जाते हैं, वो गोया यानी मतलब मोमिन नहीं है, वो मुनाफिक है। मोमिन वो होता है जो हालात का मुकाबला करते हुए आगे की तरफ जाए। जिहाद और क़िताल, जिहाद के लिए उसको हथियार उठाना है, जो कुरान का हुक्म है, कुरान का हुक्म है। जी हिंदी में क्या कह रहे हैं? नंबर 2 भी है ना सच वाला जी, नंबर 2 इनकी। हाँ नंबर 2 में कुछ ज़्यादा नहीं है, उन्होंने सिर्फ जो छोटा सा लिखा है, यानी अगर तुम खुदा के दीन की खिदमत बजा लाओ और उसकी राह में जांफिशानी दिखाओ तो ये मुमकिन नहीं है कि खुदा के यहाँ तुम्हारा अजर ज़ाय हो जाए। यानी वला तुज़लमून फतीला, तुम पर ज़रा बराबर भी कोई जो है जुल्म नहीं किया जाएगा ना। तो उसके जवाब में ये जो है छोटा सा फुट नोट लिख रहे हैं कि तुम पर कोई जो है तुम्हारा अजर, तुम्हारा बदला ज़ाय नहीं होगा, तुमको जो तुमने जो किया है उसका बदला तुमको मिलेगा, ये बताना चाह रहे हैं। जी हिंदी वाले कहते हैं, हे नबी, क्या आपने उनकी दशा नहीं देखी जिनसे कहा गया था कि हमने आपके हाथों को युद्ध से रोके रखो, अपने हाथों को युद्ध से रोके रखो, नमाज की स्थापना करो और ज़कात दो, परंतु जब उन पर युद्ध करना लिख दिया गया तो उनमें से एक गिरोह लोगों से ऐसे डर रहा है जैसे अल्लाह से डर रहा हो या उससे भी अधिक, तथा वे कहते हैं कि हमारे पालनहार, हमें युद्ध करने का आदेश क्यों दे दिया, क्यों न हमें थोड़े दिनों का और अवसर दिया। आप कह दे कि सांसारिक
सुख बहुत थोड़ा है तथा परलोक उनके लिए अधिक अच्छा है। तो अल्लाह से डरो और उन पर कण भर भी अत्याचार नहीं किया जाएगा। आप देखें और क्या ये अंदाज अपनाता है जिहाद और क़िताल, मार धाड़, कत्ल गारत के हवाले से कुरान, क्या अंदाज है। देखिए वो किस तरीके से, किन अल्फाज में, किस अंदाज में लोगों को मोटिवेट करता है। अगर मान लें कहने वाले अगर मतलब मोमिन भी हैं लेकिन उनका ईमान सोया हुआ है, तो उनके ईमान को कैसे जगाता है, कैसे वरगलाता है, कैसे उकसाता है, किस तरह से उनको जिहाद के जो है जिहाद की या फिर जो है क़िताल की आग में कूदने के लिए उनके अंदर ये सारा जोश भरता है, वलवला, कैसी उमंग दिलाता है। सोचिए। आयत नंबर 78, ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौतु वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा व इन तुसिबहुम हसनतुन यक़ूलू हाज़िही मिन इंदिल्लाह व इन तुसिबहुम सय्यिअतुन यक़ूलू हाज़िही मिन इंदिक कुल कुल्लुम मिन इंदिल्लाह फमा लिहाउलाइल क़ौमि ला यकादून यफ़क़हून हदीसा फमा लिहाउलाइल क़ौमि ला यकादून यफ़क़हून हदीसा। अच्छा, तुम जहां कहीं भी हो मौत तुमको पालेगी, ख्वाह तुम बड़े से बड़े मजबूत किलों के अंदर ही क्यों ना हो। और अगर उन्हें कोई भलाई पहुंचती है तो कहते हैं ये अल्लाह की तरफ से है, और अगर उन्हें कोई तकलीफ पहुंच जाए तो कहते हैं कि ये तुम्हारी तरफ से, यानी जिसका ताल्लुक जो है कुरान के हाजिर नबी से है कि ये तुम्हारी तरफ से है। तो उनसे कह दो कि सब कुछ अल्लाह ही की तरफ से है। तो उन लोगों को क्या हो गया कि ये कोई बात भी नहीं समझते। फमा लिहाउलाइल क़ौमि ला यकादून यफ़क़हून हदीसा। इसमें बात समझ आ रही, क्या कहा जा रहा है भाई। अगर तुम जो है जिहाद पर या क़िताल पर न जाकर अपने घरों में बैठे रहोगे तो क्या तुम, मान लो अगर तुम्हारी मौत आनी है तो क्या मौत से तुम बच जाओगे। ऐनमा तकूनु मतलब वो डरा युदरिकुमुल रहे मौत, यानी अल्लाह मतलब की ये राह है में कि अगर लड़ने को नहीं निकलोगे तो घर में अगर बैठे हुए हो हाँ, घर में भी मौत आ सकती है ना भाई। मौत तुमको आज नहीं तो कल मरना ही है। तुम अगर जिहाद पे नहीं जाके तुम घर में बैठे रहोगे तो क्या तुम अपनी मौत से बच जाओगे। ये कहा जा रहा है कि ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यरा। अगरचे कि तुम जो है बहुत मजबूत किले के अंदर, फोर्ट जो होता है ना, बहुत मजबूत, चारों तरफ से फसीले हैं, ये सारा सब कुछ, उसके अंदर भी तुम अगर बैठे रहोगे तो क्या तुम जो है मौत से बच जाओगे। मौत वहां नहीं आएगी। ये जो है एग्जाम्पल दिया जा रहा है। तुम जो है अगर जिहाद पर नहीं जाके ये समझते हो कि तुम मौत से जो है मौत से बच जाओगे, तो भाई मौत तो तुमको यहां भी आनी है और मौत तो तुमको जिहाद के मैदान में भी आनी है। मैदान जिहाद में अगर तुम्हारी जान जाती है तो तुम शहीद कहलाओगे, तुम्हारा हिसाब किताब भी नहीं होगा, तुमको जन्नत में दाखिला मिल जाएगा और वहां पर हूरें तुम्हारा जो है स्वागत और इस्तकबाल करेंगी। क्या ख्याल है, क्या ख्याल है अब्दुल हमीद साहब। मतलब भयानक ये फिलोसॉफिकल हाँ, टच देते हुए झगड़े के लिए खड़ा किया जा रहा है इंसान को। यानी देखें, अब अगर कोई ये कहे यार जो है मुझे नहीं जाना है, मुझे मुझे जो है जिहाद पर नहीं जाना है, तो उसको क्या जवाब दिया जा रहा है। उसको ये नहीं कहा जा रहा कि यार जो है चलो जरा हमारे साथ। उनको जो है ये बात कही जा रही है कि जो है ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा। तुम एक मजबूत किले के अंदर भी अगर होंगे तब भी तुम्हें मौत आ लेगी, तो तुम मौत से बच नहीं सकते। तो तुम्हारे लिए बेहतर यह है कि तुम मैदान जिहाद में अपनी जोर आजमाई करो, और अगर मौत आनी है तो जिहाद के मैदान में तुम्हारी मौत आ जाए, तो भाई इससे बेहतर मौत और कोई सोच सकता है भला। तुम शहीद कहलाओगे ना। तो ये मोटिवेशन देखिए आप, कैसी मोटिवेशन है, किस तरीके से उकसाने वाली बात है। सोचिए, हाँ, अंदाज देखें आप। जी, हिंदी में क्या कह रहे हैं। जी, ये किताब में इतनी भयानक मार काट की और तशद्दुद और हिंसा की बातें लिखी हुई है खुलेआम धड़ेले से, हाँ, और ये कोई बात करने को तैयार नहीं इस
یہ کوئی فرسٹ بات ٹائم کرنے آپ کے لیے تیار کھل نہیں کے ہے، بات کر رہے بلکہ ہیں. اس پر اگر ہم بات کریں گے تو ہمارے علماء بلکہ ہمارے جو ہندو ہیں، مسلمان تو مسلمان، جو نان مسلم ہیں ان کو غصہ آتا ہے. ارے یار یہ سچ والا تو جو ہے لوگوں کو بھڑکا رہا. ارے یار میں کون ہوتا بھڑکانے والا؟ نفرت پھیلا رہا. ہاں، ارے بھائی سچ والا نفرت پھیلا رہا ہے. ارے بھائی یہ ساری نفرت تو یہاں سے نکل رہی ہے نا. مجھے یہ بالکل بھی بتاؤ نہیں کہ کیا. قتال اور جہاد کس سے کرنا ہے؟ مسلمانوں سے کرنا ہے؟ کس سے کرنا ہے ذرا بتاؤ، اس کا جواب دو. قرآن میں جو بار بار قتال اور جہاد، جنگ و جدل، مار دھاڑ، خون خرابہ، قتل و غارت کا حکم دیا جا رہا ہے، کس کے خلاف؟ کس سے کرنا ہے جنگ؟ مسلمان جنگ کس سے کریں گے؟ فرشتوں سے؟ پہاڑوں سے؟ پانی سے؟ کس سے کریں گے بھائی؟ کافروں سے نا، مشرکوں سے نا. یہی تو میں کہہ رہا ہوں. اب اگر میں کہہ رہا ہوں کہ قرآن میں قتل و قتال کے مشتقات کو 170 بار دہرایا گیا ہے، تو کیا میں نفرت پھیلا رہا ہوں؟ کیا قرآن کو میں نے لکھا؟ میں نے لکھا؟ ہاں، سوچنے کی بات ہے. تفسیر کس نے لکھی؟ قرآن کس نے لکھا؟ سب اسکالرس کا کام ہے یہ. پھر اب اگر میں دنیا کو جو ہے یہ بتا رہا ہوں کہ دیکھو بھئی قرآن میں ایسا لکھا ہے، تو دنیا مجھ سے ناراض ہے کہ سچ والا نفرت پھیلا رہا ہے. ہاں اور مودودی صاحب اس طرح سے ایکسپلین کر رہے ہیں. یہی مدعا ہے ہمارا. بھائی میں تو کہہ رہا ہوں کہ قرآن کا ٹیکسٹ میں پڑھتا ہوں، ایز اٹ از جو ہے دنیا کو بتاتا ہوں، اور پھر ان کے جو ہے اس ٹیکسٹ کو لے کر خود ان کے اپنے آتھینٹک علماء جو مفسر ہیں، جو مترجم ہیں، جن کا بڑا نام ہے اسلامک ورلڈ میں ان کے ترجمے، ان کی تفسیر، ان کے فٹ نوٹ پڑھ کے دنیا کو بتا رہا ہوں. دنیا کو بتا رہا ہوں میں. اس پہ جو ہے لوگ ناراض ہیں، اس پہ لوگ ناراض ہیں بھائی. جی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟ نوٹ ہے سچ والا جی ان کا، مودودی اس صاحب میں کا. مودودی صاحب کا ایک فٹ نوٹ ہے، کہاں چھپا ہوا ہے بھی؟ نہیں یار نہیں ہے. بس ہاں بدولت ایک ہے ہے نا. چھپا ہوا ہے، آ گیا، مل گیا. یعنی جب فتح و ظفر اور کامیابی و سرخروئی نصیب ہوتی ہے تو اسے اللہ کا فضل قرار دیتے ہیں، اور بھول جاتے ہیں کہ اللہ نے ان پر یہ فضل نبی ہی کے ذریعے سے فرمایا تھا. کیا بات ہے یار، نبی کے ذریعے سے فرمایا تھا. مگر جب خود اپنی غلطیوں اور کمزوریوں کے سبب سے کہیں شکست ہوتی ہے اور بڑھتے ہوئے قدم پیچھے پڑنے لگتے ہیں تو سارا الزام نبی کے سر تھوپتے ہیں اور خود بری الذمہ ہو جانا چاہتے ہیں. یہ بات اس میں کہی گئی. جی نبی کے ذریعے سے، نبی کے فضل، یہ مطلب یہ ہے کہ ان کے طفیل میں جو ہے سب کچھ ملا بھائی. وجہ تخلیق کائنات ہے. لولا کلمہ خلقت نبی کو الافلاک والارضین. کیا بات ہے یار. اے نبی، اے میرے حبیب، اگر تو نہ ہوتا تو میں جو ہے یہ پوری کائنات، یہ پورا جو ہے یہ آسمان، یہ زمین، یہ چاند ستارے کچھ بھی نہیں بناتا. تو ہے، تیری وجہ سے میں بنایا ہوں. اب بولو، وجہ تخلیق کائنات ہے بھئی. کیا خیال، کیا شان ہے میرے حبیب کی. کیا شان ہے میرے ان حبیب کے کی. اوپر الزام لگا رہے لوگ، یہ تمہارے وجہ سے نقصان ہو گیا بول رہے. جی کیا بات ہے. جی ہندی والے بابا کہتے ہیں تم جہاں بھی رہو تمہیں موت آ پکڑے گی، یدیپی دృڑ درگوں میں کیوں نہ رہو، تھا انہیں یدی کوئی سکھ پہنچتا ہے تو کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی اور سے ہے، اور یدی کوئی آپدا آ پڑے تو کہتے ہیں کہ یہ آپ کے کارن ہے نبی. ان سے کہہ دو کہ سب اللہ کی اور سے ہے. ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ کوئی بات سمجھنے کے سمیپ بھی نہیں ہوتے. اچھا، اور یہ آیت اس میں نمبر، فٹ نوٹ ہے، جی ہندی والوں کی فٹ نوٹ ہے. بھاوارتھ یہ ہے کہ جب مسلمانوں کو کوئی ہانی ہو جاتی تو منافق، دویدھا وادی تتھا یہودی کہتے یہ سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کارن ہوا. قرآن کہتا ہے کہ سب کچھ اللہ کی اور سے ہوتا ہے، ارتھات ان سے پرتیک دشا تتھا پرینام کے لیے کچھ نیم بنا دیے ہیں، اور جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ انہی دشاؤں کا پرینام ہوتا ہے.
वस्तुतः तुम्हारी ये बातें जो कह रहे हो बड़ी अज्ञानता की बातें हैं। बड़ी अज्ञानता की बातें हैं। क्या बात है जी। तो आयत नंबर 79 मा असाबका मिन हसनतिन फमिन अल्लाह वमा असाबका मिन सय्यतिन फमिन नफ्सिक व अरसलनाका लिन्नासि रसूला व कफा बिल्लाहि शहीदा। ऐ इंसान, तुझे जो भलाई भी हासिल होती है अल्लाह की इनायत से होती है, और जो मुसीबत तुझ पर आती है वो तेरे अपने कसब व अमल की बदौलत है। तो ऐ नबी, हमने तुमको लोगों के लिए रसूल बनाकर भेजा है और उस पर खुदा की गवाही काफी है। हमने तुम्हें लोगों पर रसूल बनाकर भेजा है और इस पर खुदा की गवाही, अल्लाह की गवाही काफी है। यानी अब आप देखिए कि अल्लाह कौन है? अल्लाह खालिक कायनात है। अच्छा, इसका क्या सबूत है? इसका सबूत यह है कि अल्लाह ने अपनी किताब में लिखा। अच्छा, ये किताब कहाँ से आई? अल्लाह के पास से आई। भाई ये किसने तुमको दी? हमारे नबी ने, हमारे मोहम्मद ने, हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने दी। इसका क्या सबूत है? इसका सबूत यह है कि उनके पास किताब है। और किताब के सच्चे होने का क्या सबूत है? इनका नबी। और नबी के सच्चे होने का क्या सबूत है? किताब। अरे यार, ये सारा का सारा यही घूम रहा है मामला। अरे इससे हटकर भाई, तुम्हारी ये सारी अल्लाह तुम्हारा घड़ा हुआ, किताब तुम्हारी लिखी हुई, नबी तुम्हारा मन घड़त, खुद साख्ता नबी। अब ये तुम्हारे सारे दावे इसी के अंदर घूम रहे हैं। अल्लाह नबी, नबी से किताब, किताब से अल्लाह, नबी, नबी से अल्लाह, अल्लाह से नबी, यही घूम रहा है मामला। सर्कुलर जो है ये इस तरह की आर्ग्यूमेंट। इनके पास दलील क्या है भाई? क्या इसको दलील कहते हैं? अल्लाह सच्चा है, ये इस बात की दलील है कि कुरान में है। अच्छा, नबी सच्चा है, इस बात की दलील है कि उसके पास कुरान है। अरे भाई, कुरान के सच्चा होने का क्या सबूत है आपके पास? कोई सबूत नहीं है, कोई भी सबूत नहीं। जी, हिंदी में क्या कह रहे हैं? वास्तविकता तो ये है कि तुम्हें जो सुख पहुंचता है वो अल्लाह की ओर से होता है, तथा जो हानि पहुंचती है वो स्वयं तुम्हारे कुकर्मों के कारण होती है। और हमने आपको सब मानव का रसूल, संदेश वाहक बनाकर भेजा है, और आपके रसूल होने के लिए अल्लाह का साक्ष्य बहुत है। यानी और वो अल्लाह जो है फुटनोट इसका में गवाह, कहते हैं, इसका गवाह है। जी, हाँ, इनको नबी बना, इसका साक्ष्य अल्लाह है। जी। और फुटनोट में क्या कह फुटनोट रहे में हैं? कहते हैं, इसका भावार्थ ये है कि तुम्हें जो कुछ हानि होती है वो तुम्हारे कुकर्मों का दुष्परिणाम होता है। इसका आरोप दूसरे पर न धरो। इस्लाम के नबी तो अल्लाह के रसूल हैं, और रसूल का काम यही है कि संदेश पहुंचा दे, और तुम्हारा कर्तव्य है कि उनके सभी आदेशों का अनुपालन करो। फिर यदि तुम अवज्ञा करो और उसका दुष्परिणाम सामने आए तो दोष तुम्हारा है, न कि इस्लाम के नबी का। अच्छा, ये मतलब क्या बात हो गई सच वाला जी? अगर कुछ फायदा हो गया जंग में, फतेह मिल गई तो अल्लाह की तरफ से मिली, और हार जी, गए तो इनके कुकर्मों की वजह से हारेंगे। जी, अल्लाह ताला भी चीटिंग कर रहे हैं तो। जी, ये बात है। मा असाबका मिन हसनतिन फमिन अल्लाह वमा असाबका मिन सय्यतिन फमिन नफ्सिक। यानी इसमें कैसी एक दीवार पे की बिल्ली बन के बैठे हैं अल्लाह मियाँ। मान लो अगर फ्लूक में, बाई चांस, अगर तुमको जन्नत में जो है, अगर तुम जंग में जीत गए, तो इसका मतलब अल्लाह कहेगा, वो सारा क्रेडिट जो है अल्लाह अपने ऊपर लेगा। कहेगा जो है मैंने तुमको जितवाया, मैंने फरिश्तों को भेजा, मैंने जो है तुम्हारी ऐसी मदद की। वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन्नल्लाह रमा। यानी वो क्या, वो जो है ना, वो उसमें जो सूरह अंफाल में जो बात कही गई है कि ए नबी, ये उन लोगों को जो तुमने पत्थर फेंक के मारा, असल में तुमने नहीं मारा, वो मैंने मारा। अल्लाह खुद कह रहा है वलाकिन्नल्लाह रमा। यानी मतलब यह है कि अगर कहीं जीत हो गई तो सारा क्रेडिट किसको मिलेगा? अल्लाह को। अब अगर कहीं हार हो गई तो अब अल्लाह जो है मोमिनों को कोसेगा, काटेगा, कहेगा तुम्हारे कुकर्म है, तुम्हारी जो है तुम्हारे अंदर ईमान की कमी थी, तुम ठीक से तुम लड़े नहीं, तुमने फला गलती की, तुमने मतलब फला गलती की।
مطلب وہ جو کھجور کی قلم لگا رہے تھے، تو اگر وہ کھجور کی فصلیں آ جاتی تو وہ تو نبی کی وجہ سے آ گئی. ہاں بھائی نبی کے جو ہے آئیڈیا کی وجہ سے آئی. اب اگر نبی ناکام ہو گئے، ٹوٹل فلاپ ہو گیا نبی کا جو ہے یہ مشورہ، تو اب جو ہے کہہ رہے ہیں کہ نہیں بھائی وَأَنْتُمْ أَعْلَمُ بِأُمُورِ دُنْيَاكُمْ، بھائی تم لوگ دنیا کے معاملات میں زیادہ علم رکھتے ہو، اس طرح کی بات میں مجھ سے مت پوچھو. ارے تم دنیا کے سارے کام جو ہے کر رہے ہو، دنیا کے سارے معاملات میں تم ٹانگ اڑا رہے ہو، یہاں پر جو ہے دنیا یاد نہیں آتی. بھائی اب یہ کیسے فیصلہ کریں گے کہ کون سا کام دنیا کا، کون سا کام جو ہے دین کا ہے؟ بھئی کھجور کی فصل اچھی ہوگی، اس سے فائدہ ہوگا تو دین، اس کا فائدہ دین ہی کو پہنچے گا نا. ہر جگہ لڑائی جھگڑا کرنا، خون خرابہ کرنا، یہ کہ دنیا کام ہے، دین کا کام ہے، دنیا کا کام ہے. اتنی ساری عورتوں کو بٹورنا، اتنی لونڈیوں کو لے کے آنا، ان کے ساتھ سیکس کرنا، یہ دین کا کام ہے، دنیا کا کام ہے؟ کون سا کام ہے؟ عورتوں کے جمگھٹے میں رہنا، عورتوں کی جھرمٹ میں رہنا، یہ دین کا کام ہے، دنیا کا کام ہے؟ کون سا کام ہے؟ عورتیں اگر تم کو اپنے آپ کو جو ہے تمہارے لیے گفٹ کر دیں اور تم بھی ان کے ساتھ وہ کرنا چاہو جو کہ عورتیں خود چاہتی ہیں، تو کیا یہ دین کا کام ہے، دنیا کا کام ہے؟ کس کا کام ہے؟ سوالات تو بہت سے ہیں، ہے نا جی. آپ نے یہ ابھی آیت نمبر 80 دیکھیں، اس میں کیا کہا گیا؟ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ ومن تولى فما ارسلناك عليهم حفیظا. اچھا اس میں کیا کہا گیا دیکھیے، جس کسی نے رسول کی اطاعت کی اس نے دراصل اللہ کی اطاعت کی. دیکھیں کیا کہا گیا، یہ رسول بھی کی حدیثوں کے اطاعت. لیے لیتے، ہاں یہ لیتے ہیں نا میں اپنی حدیث کتاب ایسے میں ان سب ثابت باتوں کو کرتے ہیں. ان سب باتوں کا ایڈریس کر رہا ہوں. یعنی رسول کی اطاعت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ وما ارسلناک علیہم حفیظا، یعنی ومن تولی فما ارسلناک علیہم حفیظا. اور جو کوئی جو ہے رسول کی اطاعت کرنے سے اپنا منہ پھیر لے یا پیٹ پھیر لے، تو ہم نے تجھے، یعنی اے رسول، ہم نے تمہیں لوگوں پر حفیظ، یعنی مطلب ان پر داروغہ بنا کر، ان پر جو ہے پاسبان بنا کر تو نہیں بھیجا. فما ارسلناک علیہم حفیظا، ان پر داروغہ بنا کر تو نہیں بھیجا. بھئی تمہارا کام پہنچا دینا ہے، تمہارا کام ہے لوگوں کو بول دو کہ بھئی میری اطاعت کرو. اگر تم میری اطاعت کرو گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے اللہ کی اطاعت کی. تمہارا کام یہ بولنا ہے. اب اگر لوگ تمہاری اطاعت کرنا نہیں چاہتے تو اس کا مطلب تم جو ہے ان پر کوئی ڈنڈا لے کے مت کھڑے ہو جاؤ، تم ان پر داروغہ بن کر نہیں آئے ہو. یہ بات قرآن کہہ رہا ہے. مگر یہ بات ہے کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس کسی نے رسول کی اطاعت کی وہ دراصل اللہ کی اطاعت کر گیا. مگر اس میں اصل کیا کہا جا رہا ہے، اس پر میں اپنی کتاب میں اس پر جو ہے میں روشنی ڈالوں گا. جی کیا کہہ رہے ہیں ہندی والے بابا؟ اس کی فٹ نوٹ بھی ہے نا سچ والا جی. اس کے فٹ نوٹ میں کہہ رہے ہیں مودودی صاحب، یعنی اپنے عمل کے یہ خود ذمہ دار ہیں، ان کے اعمال کی بازپرس تم سے نہ ہوگی. تمہارے سپرد جو کام کیا گیا ہے وہ تو صرف یہ ہے کہ اللہ کے احکام و ہدایات ان تک پہنچا دو. یہ کام تم نے بخوبی انجام دے دیا. اب یہ کام تمہارا نہیں ہے کہ ہاتھ پکڑ کر انہیں زبردستی راہ راست پر چلاؤ. اگر یہ اس ہدایت کی پیروی نہ کریں جو تمہارے ذریعے سے پہنچ رہی ہے تو اس کی کوئی ذمہ داری تم پر نہیں ہے. تم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ یہ لوگ کیوں نافرمانی کرتے ہیں. ٹھیک ہے بھئی، اگر جو ہے یہی بات ہے تو ہم بھی تو یہی کہتے ہیں کہ اگر ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں، جو کچھ کر رہے ہیں، اللہ ہے، اللہ موجود ہے اور اللہ اپنے رسول کی حفاظت کرنے کی ذمہ داری لیتا ہے، تو ہم ایکس مسلم کا معاملہ اللہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے نا بھی. بیچ میں یہ لوگ جو ہے یہ داروغہ بن کر کیوں آ جاتے ہیں؟ ایسے داروغہ بننے سے تو خود رسول کو بھی روکا گیا، وما ارسلناک علیہم حفیظا. آپ سمجھ رہے ہیں نقطہ؟ آپ پوائنٹ سمجھ رہے ہیں بھئی؟ یہ مومن جو ہے، یہ مومن لوگ دنیا بھر میں یہ جو خدائی فوجدار بن کر ہم پر پل کر آتے ہیں، تم نے ایسا بول دیا، تم نے ایسا لکھ دیا، تم نے یہ کہہ دیا. ارے بھئی ہم نے جو بھی کیا ہے، جو بھی لکھا ہے، اس کے ذمہ دار ہم ہیں. اور ہمارا معاملہ، اگر کوئی اللہ ہے تو ہمارا اور ان کے ساتھ ہمارا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے نا بھئی. تم کو کس نے داروغہ بنایا؟ تم کو کس نے داروغہ بنایا؟
दारोगा तो खुद तुम्हारा रसूल नहीं है ना, ये बात है जी। हिंदी में क्या कह रहे हैं? वाला जी, कोई अगर पढ़ने वाला जागते जहन का मुसलमान यंग आदमी है और वो अगर ये पढ़ता है और उसके समझ में आता है कि हदीस कुरान का हिस्सा नहीं है और वो कहता है कि हदीसों को क्यों मानना है, तो उलेमा जो उसको रेफरेंसेस देते हैं उसमें से ये भी एक कि जी देखो हाँ, कुरान मैं में अपनी डायरेक्ट किताब कहा में, गया है। जी जी देखें, मैं जो है ये अपनी किताब में तकरीबन 10-12 रेफरेंसेस दिया हूँ कुरान से। जितने रेफरेंसेस ये देते हैं ना, वो सारी की सारी रेफरेंस मैंने भी दी हैं, और उसके एक एक रेफरेंस को कोट करके उसको मैंने एड्रेस किया है। मेरी किताब में ये सारी बातों का जवाब है। और फिर जो है ये जवाब देने के बाद में फिर मैं उलमा से ये सवाल करता हूँ कि भाई आप ये जो कुछ हदीस के भंडार को इस्लाम का जो है एक जुज़्व लायंफक कहकर ये मोमिनों पर थोपते हो और कहते हो कि जो है ये इसको भी मानना जरूरी है, इसकी आखिर बुनियाद है क्या? मुझे जानना है। मैंने जो है कई जवाबात भी दिए, और फिर इन जवाबों के बाद, ये सारे रेफरेंसेस के बाद की बुनियाद पर मैंने कुछ सवाल किए हैं। मेरे सवालों का जवाब देना चाहिए उलमा को, अगर उनके पास जवाब है तो इस एतबार से जो बुनियादी जो है जो मबादियात हैं कुरान की या इस्लाम की या इस्लामी अकायद की, उनको लेकर मैंने जो है बड़े संगीन और बड़े जो है गंभीर सवालात किए हैं अपनी किताब में। तो जो लोग वाकई इन बातों पर गौर करते हैं उनके लिए मेरी किताब बहुत अहम जो है हैसियत रखेगी। जी जनाब, हिंदी में क्या कह रहे हैं? जिसने रसूल की आज्ञा का अनुपालन किया, वास्तव में उसने अल्लाह की आज्ञा का पालन किया, तथा जिसने मुंह फेर लिया, तो हे नबी, हमने आपको उनका प्रहरी रक्षक बनाकर नहीं भेजा है। उनका मतलब कौन सा जिसके रक्षक? सर पे से जी, प्रहरी, उनकी रक्षा करने वाला बनाकर नहीं भेजा। मतलब अगर नहीं कोई भेजा है। ऐसा करता है तो ये सिर्फ इतना बोल देंगे कि भाई मैं इसका रक्षक नहीं हूं, तो ये उमर बीमार ये उल्टा उसको मार डालेंगे तभी। हाँ जी जी, ये यानी मेरी अमान ये में नहीं है, नहीं बोलना काफी है। बस, यानी देखिए किस तरीके से कैसी कैसी बातें कुरान करता है, और फिर हमारे मोमिन भाई क्या क्या कुछ जो है दुनिया में दंदनाते फिर रहे हैं अपने अकीदों को लेकर। जी, आयत नंबर 81, वयक़ूलून अताअतुम फ़इज़ा बरज़ू मिन इंदिका बय्यत ताइफ़तुम मिनहुम गैरल्लज़ी तक़ूल वल्लाहु यक्तुबु मा युबय्यितून फ़अअरिज़ अन्हुम वतवक्कल अलल्लाह वकफ़ा बिल्लाहि वकीला। और कहते हैं कि सरे तस्लीम खम है, फिर जब आपके पास से हटते हैं तो उनमें से एक गिरोह आपस में ऐसे मशवरे करता है जो उनके अपने कौल के खिलाफ है, और अल्लाह लिख रहा है जो भी वो मशवरा करते हैं। तो ए नबी, आप उनसे चश्म पोशी कीजिए और आप अल्लाह पर तवक्कुल कीजिए, और अल्लाह काफ़ी है भरोसा रखने के लिए। अब ये शायद वो उसका इशारा उन लोगों की तरफ है जो जिनको कुरान मुनाफिक कहता है। मुनाफिक का मतलब मैंने बता दिया आपको कि उस इलाके और उस ज़माने के वो सीधे साधे लोग जो इस इस्लाम के झमेलों में, इन बिखेड़ों में पड़ना नहीं चाहते थे, लेकिन मजबूरी में वो जो उन्होंने इस्लाम कबूल किया था। तो अब उन पर जो है ये कुरान और कुरान का नबी कैसी कैसी जो है जिम्मेदारियां उन पर थोपना चाहता था। तो वो किसी तरह से ये चाहते थे कि ये जिम्मेदारियों से जो है हम अपने आप को अलग रखें। उनकी कोशिश ये थी, क्योंकि वो दिल से ईमान नहीं लाए थे, और ईमान इसलिए नहीं लाए थे कि वो इस शख्स के लक्षण को, इस शख्स की जो है कि असलियत को जानते थे। इस तरह से वो उस पर ईमान नहीं ला सकते थे। तो कुरान सारा रोना धोना अपना जो है वो इस तरह का रोना धोना उनके साथ यही रहता है कि वो लोग दूसरे जो है जो मोमिन हैं उनके जैसे क्यों नहीं है। इसलिए कि भाई वो दूसरे जो मोमिन है वो बुद्धू हैं, ये लालची हैं, ये डर, मतलब ये जो है जब उनको जहन्नम से डरा गया तो वो डर गए। लेकिन ये लोग समझ बूझ रखने वाले हैं, इनके पास इल्म है, इनके पास दूर अंदेशी है, और ये लोग इन्होंने जो है कुरान के नबी को परखने के बाद ये जो है ये शख्स सच्चा साबित नहीं हुआ। तो इनमें और उनमें यह फर्क है। ये बात समझ लीजिए कि जो मुनाफिक, जिनको मुनाफिक कहता है कुरान, असल में वो उस जमाने और उस इलाके के
सीधे साधे लोग थे, शरीफ लोग हम जिनको कहते हैं, मजबूरी में वो इस्लाम कबूल किए थे, अंदर से वो जो है वो इस्लाम कबूल करना नहीं चाहते थे, उनकी मजबूरी थी और कुछ भी नहीं। जी हिंदी में क्या कह रहे हैं? तथा वे आपके सामने कहते हैं कि हम आज्ञाकारी है, और जब आपके पास से जाते हैं तो उनमें से कुछ लोग रात में आपकी बात के विरुद्ध परामर्श करते हैं, और वे जो परामर्श कर रहे हैं उसे अल्लाह लिख रहा है। तथा आप उन पर ध्यान न दें और अल्लाह पर भरोसा करें, तथा अल्लाह पर भरोसा काफी है। ये तो फर्स्ट टाइम सुनने को मिला कि अल्लाह लिखता भी है। हाँ, इसमें ये कह रहा ना कि वल्लाहु यक्तुबु मा युबय्यितून, यानी अल्लाह लिख रहा है या लिखता है वो जो कुछ जो है मशवरे कर रहे हैं। बैयत युबय्यितु का मतलब मशवरे करना या जो है रात गुजारना, ये दोनों माने होते हैं, ठीक है। यानी रात गुजारना है, रातों में बैठकर चोरी छुपे ये जो काना फूसी करते हैं, आपस में एक दूसरे से जो मशवरे करते हैं, इस अमल को कुरान ऐसे पेश कर रहा है जैसे कि जो है ऐसे अमल के जरिए से वो जो है बहाने तलाशते हैं, बहानों को वो तलाशते हैं, और वो कुरान के जो मुतालिबे हैं, नबी ने जो है जो उनसे जो डिमांड किया है वो इस डिमांड को पूरा नहीं करना चाहते, तो इस पर कुरान हमेशा उन पर गुस्सा करता है, ये बात है। अच्छा, आयत नंबर 82 एकदम अचानक बीच में एक कोई यानी गैर मुतल्लका बात बीच में आ गई, देखिए, हालांकि ऊपर जो बातें चल रही, बिल्कुल यानी ऊपर की बातों से नीचे की बातों से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। क्या कहा गया? अफला यतदब्बरून अलकुरान वलौ कान मिन इंदि गैरिल्लाहि लवजदू फीहि इख्तिलाफन कसीरा। क्या ये लोग कुरान पर गौर नहीं करते? अगर ये अल्लाह के सिवा किसी और की तरफ से होता तो इसमें बहुत कुछ इख्तिलाफ बयानी पाई जाती। अच्छा देखें, यहाँ पर जितने भी जो है ये तर्जुमा करने वाले हैं वो लोग इख्तिलाफ ही कर रहे हैं। इवन वहीदुद्दीन खान साहब भी जो है इख्तिलाफ के माना किए हैं। और इसमें ये कह रहे हैं कि they would found within the much contradiction कह रहे हैं। इस पे सही इंटरनेशनल में कॉन्ट्रडिक्शन कहा गया है, हालांकि जबकि खुद कुरान का एक लफ्ज़ है इख्तिलाफ, और यही इख्तिलाफ हम अपनी उर्दू ज़बान में भी इस्तेमाल करते हैं, तो उसका मतलब होता है डिफरेंसेस, ठीक। तो बहरहाल जो भी ये डिफरेंस हो या कॉन्ट्रडिक्शन हो, जो भी है, तो अगर ये अल्लाह के सिवा किसी और की तरफ से होता तो इसमें बहुत सारे डिफरेंसेस हम देखते, हम ये वो लोग पाते, तो यकीनन जो है भाई वो लोग पाते न पाते वो छोड़ो, लेकिन हम पा रहे हैं ना। यहां पर तो बात की गई कि वो पाते, कौन? वो जो मतलब जो गुजर चुके। ये भी पॉसिबल है कि उनके सामने मुकम्मल कुरान नहीं था जिस वक्त ये बातें कही जा रही थी। क्या कुरान मुकम्मल एक किताब की शक्ल में था? जिस जमाने में जिस वक्त ये जो कुछ कहा गया, क्या उस वक्त कुरान कोई किताबी शक्ल में था? आज तो हमारे पास किताबी शक्ल में है ना भाई। तो वो लोग शायद इसलिए नहीं पाते कि जो है उनके पास एक जो है मुनज्जम शक्ल में, एक जमाशुदा शक्ल में ये किताब नहीं थी, इसलिए उनको नहीं मिला। लेकिन आज तो है ना हमारे पास। हम बेशुमार इख्तिलाफात जो है हम देख रहे हैं, कितने जो है तजाद बयानियां हैं, एक दूसरे से जो है मतलब टकराने वाली बातें हैं। मगर प्रॉब्लम यह है, एक मोमिन कभी भी, चूंकि वो मान बैठा है ना, वो मान बैठा है कि ये अल्लाह का कलाम है, अल्लाह एकदम परफेक्ट है और ये उसका कलाम है, तो ये भी परफेक्ट है, इसमें कोई जर्रा बराबर भी एक जबर जेर का भी जो है कोई फर्क नहीं हो सकता। ये उसका ईमान है, ये उसका अकीदा है। अब ये ईमान और अकीदे को जो है जब एक आदमी अपने दिमाग के अंदर घुसाए बैठा है, तो अब उसके सामने एक नहीं 1000 आप जो है मतलब अगर इसकी निशानियां, इतनी दलीलें दे दें, तो वो जो है कभी भी आपकी दलील को कबूल नहीं करेगा। ये प्रॉब्लम है, यही प्रॉब्लम है। दावा सचवाला जी इन्हीं का है कि ये बहुत ही फसाहत और बलागत वाला कलाम है। इसमें
شاعرانہ انداز، جو ردیف قافیہ ہے، تو یہ اپنے آپ میں ایک شاعری ہے، اور اس جیسی کوئی ایک نقل بھی نہیں کر سکتا. یہ دعویٰ آپ کا ہے تو اس میں کہاں ردیف قافیہ ہے؟ بیچ میں اچانک ایک نئی بات بتائی جا رہی ہے چلتے چلتے رستے میں. یہ تو خیر قرآن کا جو ہے یہ قرآن کا کمال ہے بھائی. بیچ میں کوئی بھی ایک بات کہہ دے گا، اس کی مرضی، جو مرضی کہے. آپ کون ہوتے روکنے والے؟ آپ کون ہوتے؟ جی ہندی والے بابا کیا کہہ رہے ہیں؟ تو یہ کہہ رہے ہیں، تو کیا وہ قرآن کے ارتھوں پر سوچ وچار نہیں کرتے؟ یدی وہ اللہ کے سوا دوسرے کی اور سے ہوتا تو اس میں بہت ہی پرتیکول بے میل باتیں پاتے. اچھا یہاں پر مودودی صاحب اس کا ایک فٹ نوٹ بھی لکھ رہے ہیں. جی منافق اور ضعیف الایمان لوگوں کی جس روش پر اوپر کی آیتوں میں تنبیہ کی گئی ہے، اس کی بڑی اور اصلی وجہ یہ تھی کہ انہیں قرآن کے من جانب اللہ ہونے میں شک تھا. ارے بھائی ظاہر بات شک تو ہوگا نا بھائی. دیکھیں وہ جو تو آج یہ تو آج بھی ہے بھائی. مومن کی بات الگ ہے. مومن تو ویسے ہی اندھیرے میں ہوتا نا. مومن تو شک نہیں کر سکتا. مومن اگر شک کرے گا تو پھر وہ مومن نہیں رہے گا نا. مومن اس لیے شک نہیں کرتا اس لیے کہ وہ مومن ہے. مومن اس لیے شک نہیں کرتا اس لیے کہ وہ اندھیرے میں ہے. اور اندھیرے میں رہنے والے کا کیا شک بھائی؟ اس کا شک کیا، اس کا یقین کیا، کچھ بھی نہیں، سب برابر ہے. کیونکہ ہے وہ ویسے بھی اندھیرے میں ہے نا، ویسے بھی اندھیرے میں ہے. اچھا انہیں یقین نہ آتا تھا کہ رسول پر واقعی وحی اترتی ہے، اور یہ جو کچھ ہدایات آ رہی ہیں، اسی لیے ان کی منافقانہ روش پر ملامت کرنے کے بعد اب فرمایا جا رہا ہے کہ یہ لوگ قرآن پر غور ہی نہیں کرتے، ورنہ یہ کلام تو خود شہادت دے رہا ہے کہ یہ خدا کے سوا کسی دوسرے کا کلام ہو ہی نہیں سکتا. دیکھو ذرا مودودی صاحب، کوئی انسان اس بات پر قادر نہیں ہے کہ سال ہا سال تک وہ مختلف حالات میں مختلف مواقع پر مختلف مضامین پر تقریریں کرتا رہے، اور اول سے آخر تک اس کی ساری تقریریں ایسا ہموار ایک یک رنگ متناسب مجموعہ بن جائے جس کا کوئی جز دوسرے جز سے متصادم نہ ہو، جس میں تبدیلی رائے کا کہیں نشان تک نہ ملے، جس میں متکلم کے نفس کی مختلف کیفیات اپنے مختلف رنگ نہ دکھائیں، اور جس پر کبھی نظر ثانی تک کی ضرورت نہ پیش آئے. کیا کیا کہہ رہے ہیں یار مودودی صاحب؟ اس کا مطلب خود مودودی صاحب کو بھی قرآن کی جو ہے تاریخ کا پتہ نہیں ہے، یا تو ان کو پتہ نہیں ہے، یا پھر مودودی صاحب سے بڑا جھوٹا کوئی نہیں ہے. مکار مجرم. ارے یار قرآن کیسے کیسے مراحل سے ہوتا ہوا، کتنی کتنی تبدیلیاں ہوتی رہی ہیں اس میں، کیا کیا اختلافات اس میں جو ہے رونما ہوتے رہے، کیسی جو ہے اس میں جو لفظی اختلافات اور پھر جو ہے جو معنوی اختلافات کی وجہ سے جس میں جو جتنا کچھ تصادم پیدا ہو گیا. اب میری کتاب میں یہ ساری باتیں آئی ہیں دنیا کے سامنے. کتنے قراءات کا اختلاف ہے، مفاہیم کا اختلاف ہے، تعبیرات کا اختلاف ہے، کتنے اختلافات ہیں یار. بھرا پڑا ہے قرآن اختلافات سے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی اختلاف نہیں ہے. کبھی کسی وقت قرآن کچھ کہتا ہے، کبھی کسی وقت کچھ اور کہتا ہے. کچھ کہہ دینے کے بعد میں اس پر جو ہے پھر کہتا ہے کہ فلاں آیت منسوخ ہو گئی، پھر جو ہے فلاں آیت کے بعد جو ہے فلاں آیت منسوخ ہو گئی. یہ سارا اختلافات نہیں تو اور کیا ہے بھائی؟ اور کیا ہے؟ سارا معاملہ چکر اس طرح ایک طرح سے گڑمبا بنا کر رکھ دیے ہیں. جی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ نے پڑھ لیا ہندی کا؟ یہ اس میں ہندی میں فٹ نوٹ بھی ہے. ارتھات جو ویکتی قرآن میں وچار کرے گا اس پر یہ تتھیہ کھل جائے گا کہ قرآن اللہ کی وانی ہے. ہاں ہاں کیا بات ہے، یہ کھل جائے گا کہ قرآن اللہ کی وانی ہے، اللہ کی وانی ہے. جی اچھا آیت نمبر 83. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا. اور جب ان کے پاس کوئی خبر پہنچتی ہے امن کی یا خطرے کی تو وہ اسے پھیلا دیتے ہیں، اور اگر وہ اس کو رسول اور اپنے اولو الامر کے سامنے پیش کرتے تو یہ بات ان میں سے ان لوگوں کے علم میں آ جاتی جو بات کی تہ تک پہنچنے والے ہیں. تو تم سب کے سب شیطان کی پیروی کرتے سوائے چند ایک کے. لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا.
اب آپ دیکھیے کہ جتنی بھی باتیں ہیں ان سب کا تعلق مار دھاڑ، قتل و قتال اور جو ہے چالیں چلنا، کس طریقے سے جو ہے وہ بیچ میں دراڑ پیدا کرنا، انسانوں کے بیچ میں، انسانوں کی جو ہے پوری جمعیت کو دو حصوں میں جو ہے کاٹنا، بانٹنا، یہ سارا کا سارا جو ہے مطلب آپ کو قرآن میں ملتا رہے گا. قرآن میں یہ ساری چیزیں ملتی رہیں گی. جی ہندی میں کیا کہہ رہے ہیں حضرت؟ ہندی میں کہتے ہیں، اور جب ان کے پاس شانتی یا بھے کی کوئی سوچنا آتی ہے تو اسے پھیلا دیتے ہیں، جبکہ یدی وہ اسے اللہ کے رسول تتھا اپنے ادھیکاریوں کی اور پھیر دیتے تو جو بات کی تہہ تک پہنچنے والے ہیں وہ ان کی واستوکتا جان لیتے. یدی تم پر اللہ کی انوکمپا تتھا دیا نہ ہو تو تم میں تھوڑے کے سوا سب شیطان کے پیچھے بھاگ جاتے. اس میں ایک فٹ نوٹ بھی دی انہوں نے. جی اس آیت دوارا نردیش دیا جا رہا ہے کہ جب بھی سادھارن شانتی یا بھے کی کوئی سوچنا ملے تو اسے ادھیکاریوں تتھا شاسکوں تک پہنچا دیا جائے. یہ اردو میں بھی ہے سچ والا جی نوٹ مودودی اردو صاحب. میں جی مودودی صاحب اردو میں لکھ رہے ہیں فٹ نوٹ. اچھا، وہ چونکہ ہنگامہ کا موقع تھا اس لیے ہر طرف افواہیں اڑ رہی تھیں. کبھی خطرے کی بے بنیاد مبالغہ آمیز اطلاعیں آتی اور ان سے یکایک مدینہ اور اس کے اطراف میں پریشانی پھیل جاتی. کبھی کوئی چالاک دشمن کسی واقعی خطرے کو چھپانے کے لیے اطمینان بخش خبریں بھیج دیتا اور لوگ انہیں سن کر غفلت میں مبتلا ہو جاتے. ان افواہوں میں وہ لوگ بڑی دلچسپی لیتے تھے جو محض ہنگامہ پسند تھے، جن کے لیے اسلام اور جاہلیت کا یہ معرکہ کوئی سنجیدہ معاملہ نہ تھا، جنہیں کچھ خبر نہ تھی کہ اس قسم کی غیر ذمہ دارانہ افواہیں پھیلانے کے نتائج کس قدر دور رس ہوتے ہیں. ان کے کان میں کہاں کو بھنک پڑ جاتی ہے اسے لے کر جگہ جگہ پھونکتے پھرتے ہیں. انہی لوگوں کو اس آیت میں سرزنش کی گئی ہے اور انہیں سختی کے ساتھ متنبہ فرمایا گیا ہے کہ افواہیں پھیلانے سے باز رہیں اور ہر خبر کو ان کے پیچھے اسے ذمہ دار لوگوں تک پہنچا کر خاموش ہو جائیں. یہ ایک جو ہے اس میں ایک نصیحت کی جا رہی ہے مومنوں کو، تاکہ جو ہے اس طرح کی افواہیں جو رومرز ہوتے ہیں نا اس سے جو ہے اپنے آپ کو کمزور نہ کریں. تو بہرحال دیکھیں ہم جو بتانا چاہ رہے ہیں کہ قرآن بیسیکلی ایک جو ہے ایک جنگ و جدل اور قتل و قتال اور معرکہ آرائی پر جو ہے مبنی کتاب ہے. اس کے بیانات کا اصل تعلق یہ ہے کہ وہ اس زمین پر چھا جانا چاہتا ہے. اس کا کور میسج یہی ہے، اور ہم جتنا اب تک پڑھتے آئے ہیں ان سب کا اصل نتیجہ اس کا لب لباب، اس کا جو نٹ شل ہے یہی نکلتا ہے. تو چلیے جناب، آج 1 گھنٹہ ہو گیا، ہم نے جو ہے آیت نمبر 83 تک مطالعہ کر لیا. کل سے ہم 84 سے آگے بڑھیں گے. تو اب 1 گھنٹہ ہو گیا، ہم 9:30 بجے ایگزیکٹلی پھر آپ دوبارہ آپ سے ملیں گے. جی اسٹام پائلٹ صاحب تشریف لائے ہیں. جی محترم کیسے ہیں آپ؟ جی میں تو سن رہا تھا ابھی تھوڑا سا مودودی کی بات کر رہے تھے کہ جو آپ نے پڑھا. جی آپ کی آواز جو ہے کچھ ایشو ہے نا عبدالغنی صاحب، کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ آواز آ رہی ہے؟ آواز سمجھ میں نہیں آ رہی. اسٹام پائلٹ آواز آ رہی لیکن بات سمجھ میں نہیں آ رہی آپ کی. ابھی بات سمجھ میں نہیں آ رہی؟ ابھی آئی. ہاں ابھی ہے ٹھیک ہے. جی میں کہہ رہا تھا آپ مودودی کا جو لاسٹ پیراگراف پڑھ رہے تھے، کتنی معصومیت سے اور کتنا جھوٹ بولا انہوں نے کہ قرآن نہیں آ رہی بات. نہیں اس میں کیا ہے، جب آپ قریب آ کے بولتے ہیں تو چند سیکنڈ تک آتی ہے، اس کے بعد پھر دھیمی ہو کے پھر وہ آواز آپ کیا کہہ رہے ہیں وہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا. ٹھیک ہے. یہ انٹرنیٹ کا ایشو ہے یا پھر آپ کے ڈیوائس کا کوئی جو ہے پرابلم ہے؟ ڈیوائس کا پرابلم ہے، یہ نیٹ کا نہیں ہے، ڈیوائس کا پرابلم. ڈیوائس کا ہے. تو اسٹام پائلٹ جی آپ ایسا کیجئے، اب ہم جو ہے ابھی چند منٹوں بعد پھر ہم دوبارہ ایک نئی اسٹریم میں آئیں گے، کیونکہ یہ درس قرآن کا یہاں ختم ہو گیا.
تو ہم چلے جو اسی کے بارے میں کچھ کہنا تھا، بعد میں جو ہے بات کریں پھر آپ ضرور تشریف لائیے، تو ہم ٹھیک جو ہے، ہے ڈسکس کریں گے. تو ہم آدھے گھنٹے بعد پھر دوبارہ بھائیوں آپ سے ہم ملیں گے. چلیں تو ٹھیک ہے، تو آپ لوگ بھی ذرا چائے وائے پی کر تازہ دم ہو جائیں، تو ہم اوکے، آدھے گھنٹے بعد آپ دوبارہ آپ سے ملتے ہیں. ٹھیک ہے، تب تک کے لیے جی اجازت سر، دیں. اوکے، شکریہ. جی سبھی کا شکریہ، بہت جی ٹھیک ہے. دھنیہ واد، خدا حافظ.